बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो नौजवान सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की महफिल में दाखिल हुए। दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये है वो शख्स सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु। उनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? अमीरुल मोमिनीन, उसने हमारे बाप को कत्ल किया है। क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछते हैं। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उस शख्स से मुखातब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है और क्यों कत्ल किया? सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछते हैं। वो शख्स जवाब देता है, या उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, इनका बाप अपने ऊंट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया, तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और वो मौका पर मर गया। फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सजा। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, ना फैसला लिखने की जरूरत और फैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी बहस और मुबासे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही उस शख्स से इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया कि ताल्लुक किस कदर शरीफ खानदान से है, ना ही ये पूछने की जरूरत महसूस की गई कि इसका ताल्लुक किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, मुआशरे में क्या रुतबा या मुकाम है। इन सब बातों से भला सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मतलब ही क्या है? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनकीद के मामले पर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का अपना बेटा ही क्यों ना कातिल की हैसियत से खड़ा हो, कसास तो इससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, इसके नाम पर जिसके हुक्म से ये जमीन और आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी जमानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमा पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खेमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कोई जमानत दे इसकी। क्या ये 10 दिरहम के उधार या जमीन के टुकड़े या किसी ऊंट के सौदे की जमानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की जमानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है। और कोई ऐसा भी तो नहीं है जो अल्लाह की शरीयत की तनकीद के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एतराज करे या फिर उस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम पर एक खामोशी सी छा गई है। इस सूरत हाल से खुद उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मुतासिर है, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डालकर रख दिया है। क्या उस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाएगा और उसके बच्चों को भूखा मरने के लिए छोड़ दिए जाएंगे, या फिर उसको बगैर जमानती के वापस जाने दिया जाएगा? वापस न आया तो मकतूल का खून रायगान जाएगा। खुद सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर अल्तजा भरी नजरों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ कर दो इस शख्स को, इन्हें अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हमारे बाप को कत्ल करे, इसको छोड़ दे, ये तो हो ही नहीं सकता। नौजवान अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक बार फिर मजमा की तरफ देखकर बुलंद आवाज से पूछते हैं, ए लोगों, है कोई तुम में से जो इसकी जमानत दे? अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने ज़बत और सदक से फिर पूरे बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं जमानत देता हूँ इस शख्स की। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, ए अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इसने कत्ल किया है, चाहे कत्ल ही क्यों न किया हो। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
اپنا اٹل فیصلہ سناتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے ہو اسے؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں جانتا اسے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں تو پھر کس طرح ضمانت دے رہے ہو؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نے اس کے چہرے پر مومنوں کی صفات دیکھی ہیں اور مجھے ایسا لگتا ہے یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ یہ لوٹ کر واپس آ جائے گا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہیں کہ دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ امیر المومنین پھر اللہ مالک ہے۔ ابو ذر اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے بیوی بچوں کا الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور اس کے قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے، اور پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھلا کیسے اس امر کو بلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں صلاۃ جامعہ کی منادی پھر جاتی ہے، نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنقید دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ کدھر ہے وہ آدمی؟ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں۔ مجھے کوئی پتہ نہیں ہے یا امیر المومنین۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر جواب دیتے ہیں۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگیں تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دے۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہوئے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے، حالات و واقعات کے مطابق نہیں، اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو دامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے، بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی کوئی تیرا گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح سے راہ میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہیں کوئی نہ کہہ دے کہ آپ لوگوں میں سے وعدوں کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر کی طرف رخ کر کے پوچھا، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ آپ لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان دو نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو؟ اب نوجوانوں نے روتے ہوئے جواب دیا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے اب لوگوں میں سے عفو و درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی دہڑی کو تر کرتے نیچے گر رہے تھے۔ اے نوجوانوں، تمہاری عفو و درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل و رحم و دلی پر جزائے خیر دے۔